अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदुल अंबिया खातमुल मुरसलीन। मेरे मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातुहू। आज की ये रात कोई आम रात नहीं, ये वो रात है जिसमें आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। ये वो रात है जिसमें अल्लाह की रहमत जोश में आती है। ये वो रात है जिसमें तकदीरें लिखी जाती हैं, बिगड़ी हुई जिंदगियों को संवार दिया जाता है। आज की ये रात शब-ए बारात। मेरे भाइयों, अगर आज की रात भी हमारी आंखों से आंसू ना बहे तो फिर कब बहेंगे? अगर आज भी हम ना बदले तो फिर कब बदलेंगे? प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, शब-ए बारात का मतलब छुटकारे की रात है, जहन्नुम से आज़ादी की रात है, गुनाहों से निजात की रात है। यानी बारात निजात, बारात यानी रिहाई, बारात यानी माफ़ी। ये वो रात है जिसमें अल्लाह अपने बंदों को आवाज़ देते हैं, है कोई मग़फ़िरत मांगने वाला कि मैं उसे बख्श दूं? है कोई रिस्क मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं? है कोई बीमार कि मैं उसे शफा दे दूं? अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, इस रात में हर हिकमत वाला फैसला लिख दिया जाता है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज फैसला हो रहा है, कौन जिंदा रहेगा, कौन दुनिया से जाएगा, किसको रिस्क मिलेगा, किसकी तौबा कबूल होगी। सोचो, अगर आज की रात हमारा नाम बख्शे जाने वालों में लिख दिया जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल इस रात जन्नतुल बकी तशरीफ ले गए और इतनी देर सजदे में रहे कि हज़रत अम्मा आयशा को खौफ हुआ कि कहीं विसाल ना हो गया हो। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात उम्मत के लिए रोए, ये सोच कर के मेरी उम्मत बख्श दी जाए। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ज़रा सोचें, कितने गुनाह हम कर चुके, कितनी नमाजें कज़ा कर चुके, कितने दिल तोड़ चुके, कितनी बार माँ बाप को रुलाया, और फिर भी अल्लाह कहता है, आ जाओ, मैं माफ़ करने को तैयार हूँ। ऐसा रब कहाँ मिलेगा? मेरे भाइयों, मेरी बहनों, नफल नमाज, तौबा इस्तग़फ़ार, दरूद पाक, कुरान मजीद की तिलावत, वालिदैन के लिए दुआ, मरहुमीन के लिए साले सवाब, ये रात सोकर गुजारने के लिए नहीं, ये रात रब को मनाने की है। ये अमल करें, नफल नमाज पढ़ें, तौबा करें, इस्तग़फ़ार करें, दरूद पाक पढ़ें, कुरान मजीद की तिलावत करें, वालिदैन के लिए दुआएं करें। प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, सोकर नहीं गुजारनी, रब को मनाने के लिए ये रात है। मेरे भाइयों, किन लोगों की मग़फ़िरत नहीं होगी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात मुशरिक, कीना रखने वाला, किताए रहमी करने वाला माफ़ी से महरूम रहता है। मेरे भाइयों, आज ही दिल साफ़ कर लो, आज ही माफ़ी तलब कर लो, ताकि रब भी तुम्हें माफ़ कर ले। ऐ अल्लाह, ऐ मेरे अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, हम तेरे दर के फ़कीर हैं। ऐ अल्लाह, अगर आज की रात भी तूने हमें ना बख्शा तो फिर कब बख्शेगा? या अल्लाह, हमारी तकदीरों के बड़े फ़ैसले मिटा दे, हमारा नाम नेक लोगों में लिख दे, हमें जहन्नम से आज़ाद फरमा। या अल्लाह, हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा, जो दुनिया से जा चुके, उनकी कब्र को जन्नत के बाग बना दे। या अल्लाह, आतिफ़ वसीम के इस चैनल को कबूल फरमा, इस बयान को लोगों के दिल की हदायत का ज़रिया बना दे, जो सुने वो बदल जाए, जो देखे वो रो पड़े। ए अल्लाह,
ہم سب کو شب بارات کی برکتیں نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے بھائیوں، ذرا تصور کریں، ایک اندھیری قبر، اوپر مٹی کی تہیں، نیچے تنہائی، نہ موبائل، نہ دوست، نہ رشتہ دار، وہاں صرف ہمارے اعمال ہوں گے۔ شب بارات وہ رات ہے جس میں اللہ قبر والوں پر بھی نظر رحمت فرماتا ہے۔ جو ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے وہ آج کی رات ہماری دعاؤں کے منتظر ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، کیا آج کی رات ہم نے اپنے مرحومین کو یاد کیا؟ یہ کوئی کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے۔ ایسے لوگ تھے جو گناہوں میں ڈوبے تھے، جو نماز کے قریب نہیں جاتے تھے، جو اللہ کو بھول چکے تھے، لیکن شب بارات کی ایک رات اس کی زندگی بدل گئی۔ ایک آنسو، ایک سجدہ، ایک سچی توبہ، اور اللہ نے ان کا نام دوزخ سے کاٹ کر جنت والوں میں لکھ دیا۔ پیارے بھائیوں، حدیث کے مطابق اللہ تعالیٰ اس رات آسمان دنیا پر نازل ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں، ہے کوئی گناہگار، ہے کوئی شرمسار، ہے کوئی ٹوٹا ہوا دل۔ میرے بھائیوں، اگر ہم آج بھی اپنے رب کی طرف نہ لوٹے تو پھر کب لوٹیں گے؟ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، رونے والے کی قبولیت ہوتی ہے۔ اللہ کو لفظ پسند نہیں، آنکھوں کے آنسو پسند ہیں۔ جو بندہ آج کی رات اکیلا ہو کر روتا ہے، اللہ اس کے گناہوں کو آنسوؤں میں بہا دیتا ہے۔ میرے بھائیوں، رو لو، آج کی رات رو لو، کل شاید موقع نہ ملے۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، شیطان کی سب سے بڑی شکست ہے یہ رات۔ شب بارات شیطان کے لیے سب سے خطرناک رات ہے، کیونکہ جو بندہ سچی توبہ کر لیتا ہے شیطان اس پر ہمیشہ کے لیے ہار جاتا ہے۔ آج کی رات شیطان تمہیں صلاح دینا چاہے گا، لیکن تم نے جاگنا ہے۔ اے اللہ، ہم گناہگار، کمزور، خطا کار ہیں۔ اے اللہ، ہماری آنکھوں کے آنسو کو سفارش بنا دے۔ یا اللہ، جن کے نصیب بند ہو چکے ہیں آج کی رات کھول دے، جن کے گھر ویران ہیں ان میں سکون عطا فرما، جن کی قبریں اندھیری ہیں انہیں نور سے بھر دے۔ یا اللہ، ہمیں اس رات خالی ہاتھ نہ لٹانا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ رات سال میں ایک بار آئے گی، نہ جانے اگلی شب بارات ہم یہاں ہوں یا نہ ہوں، اس لیے آج ہی بدل جاؤ، آج ہی لوٹ آؤ۔ میرا یہ بیان اگر دل کو لگا ہو تو اسے آگے ضرور پھیلائیں، شاید کسی کی تقدیر بدل جائے۔ آپ کا بھائی عاطف وسیم۔